बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर नंबर 5 में हम डिस्कस करेंगे फ़िज़िकल क्वांटिटीज़। तो सबसे पहले थोड़ा सा डिस्कस करते हैं मेजरमेंट्स को कि मेजरमेंट्स कैसे कहते हैं। स्टूडेंट्स, मैंने यहाँ पे इसकी डेफिनेशन ये लिखी है मेजरमेंट्स की कि ये एक कंपैरिजन है। अननोन क्वांटिटी का एक नोन क्वांटिटी के साथ कंपैरिजन को हम बोलते हैं मेजरमेंट। इसीलिए स्टूडेंट्स, फिज़िक्स को हम बोल सकते हैं द साइंस या द सब्जेक्ट ऑफ मेजरमेंट इज़ कॉल्ड फिज़िक्स, क्योंकि फ़िज़िक्स में हम मेजरमेंट करते हैं किसी भी चीज़ की। तो मैं मेजरमेंट की डेफिनेशन ये करता हूँ कि किसी भी क्वांटिटी का कंपैरिजन उसके एक स्टैंडर्ड के साथ, कि हम यहाँ पर कोई भी जो है क्वांटिटी लेंगे, इस तरह मैंने यहाँ पे लिखा है समथिंग विथ सम स्टैंडर्ड, किसी भी अननोन क्वांटिटी का नॉन क्वांटिटी के साथ कंपेयर होने को हम मेजरमेंट्स कहते हैं। जिस तरह हम बात करेंगे यहाँ पर, ये जिस तरह बैलेंस आपको नज़र आ रहा है स्टूडेंट्स, कि यहाँ पर हमने क्या किया, एक साइड पर जो है हमने एक अननोन क्वांटिटी ली है, दूसरी साइड पर हमने नॉन लिया है। तो जब ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस करते हैं तो हम कहते हैं कि ये इसका बराबर है। तो फिर आपको जितना 1 किलो चाहिए, 2 kg चाहिए, 3 kg चाहिए, तो उसके मुताबिक हम ये क्वांटिटीज़ जो है वो अपने अंडर कैलकुलेशन लाते हैं, तो हम इसको बोलते हैं मेजरमेंट्स। जिस तरह आप जो है ना किसी भी शॉप में आप जाते हैं, आप उनको बोलते हैं कि मुझे शुगर दे दें, तो वो शुगर जो है वो इस साइड पे डालते हैं, तो ये अननोन क्वांटिटी इस तरफ आ जाती है, और उसके अपोजिट वाले साइड में वो एक स्टैंडर्ड रखता है जिसके ऊपर लिखा होता है 1 kg, 2 kg, 3 kg। तो हम बोलते हैं कि ये उसका मुवाजना हो जाता है, और इसको हम लोग बोलते हैं मेजरमेंट्स। या जिस तरह स्टूडेंट्स आप लोग कोई रूम बनाते हैं तो हम उसकी एक दीवार बना देते हैं, और ये भी हमारे माइंड में होता है कि उसकी हाइट, उसकी लेंथ कितनी होनी चाहिए, तो उसके बिल्कुल जो सामने वाली दीवार है उसको भी हम उसी हिसाब के साथ करते हैं, ताकि ये जो है ना कोई ज़्यादा छोटी जो है ना वो ना हो जाए। तो इसको हम बोलते हैं मेजरमेंट्स। ठीक है स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर मैंने एक और हेडिंग दिया है छोटा सा, जिसको हम लोग बोलते हैं यूनिट्स। अब यूनिट्स कैसे कहते हैं, तो मैंने इसकी डेफिनेशन में लिखा है कि यूनिट्स जो है ये भी आपके पास एक स्टैंडर्ड है जिसमें हम किसी भी जिसके साथ जो है ना हम चीज़ें कंपेयर करते हैं। द स्टैंडर्ड विद विच थिंग्स आर कंपेयर्ड आर कॉल्ड यूनिट। ठीक है, तो इसको हम लोग यूनिट बोलते हैं। अब जिस तरह मेस का यूनिट जो है वो है किलोग्राम, तो 1 kg जो है यानी kg जो है वो मेस का क्या है, यूनिट है। लेकिन अब ये जो kg है 1 kg, ये इसका स्टैंडर्ड आ गया। अब हम कहते हैं कि हमारी जो क्वांटिटी है वो है 5 kg, तो मैं कहूँगा कि ये जो क्वांटिटी है ये 5 टाइम्स ऑफ दिस स्टैंडर्ड। या जिस तरह मैं कहता हूँ कि 2.5 है, तो 2.5 जो है स्टूडेंट्स ये 2.5 टाइम्स ऑफ दिस स्टैंडर्ड, तो मैं बोलूँगा कि ये जो kg है ये इसका यूनिट है। जिस तरह स्टूडेंट्स मैं बोलता हूँ कि जो हमारा टाइम है, टाइम इंटरवल, उसका यूनिट है सेकंड। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हम जब भी मेजरमेंट करेंगे तो हम अपना जो टाइम हमारा होगा वो हम लाएंगे सेकंड में। अब अगर मैं कहता हूँ कि 1 मिनट है, तो 1 मिनट का ये मतलब है कि उसके अंदर 60 जो है वो सेकंड्स होते हैं। अब 1 जो यूनिट होगा वो उसका एक स्टैंडर्ड होगा, तो इसी तरह अगर 60 हो जाए यानी 60 टाइम ऑफ दिस यूनिट, उसको हम लोग 1 मिनट बोलते हैं। तो स्टूडेंट्स ये था हमारे पास क्या, यूनिट कहलाते हैं हम लोग। इस तरह मैंने यहाँ पर जो आज का जो हमारा स्पेशल टॉपिक है जिसको हम लोग कहते हैं फिज़िकल क्वांटिटीज़। अब फिज़िकल क्वांटिटीज़ कैसे कहते हैं स्टूडेंट्स, मैंने इसकी डेफिनेशन में लिखा है कि ऑल द क्वांटिटीज़ दैट कैन बी मेजर्ड इज़ कॉल्ड फिज़िकल क्वांटिटीज़। कि जो भी क्वांटिटीज़ को आप लोग मेजर कर सकते हैं किसी इंस्ट्रूमेंट के साथ, और उसका कोई स्पेसिफिक यूनिट भी हो, एक स्टैंडर्ड हो, हम बोलते हैं इसको कि फ़िज़िकल क्वांटिटी है। जिस तरह मैंने यहाँ पे इसकी एग्जांपल्स में लिखा है कि हम लोग मेजर कर सकते हैं लेंथ, किसी भी ऑब्जेक्ट की लेंथ है, कोई डिस्टेंस है, इनको हम लोग मेजर कर सकते हैं। या फिर कोई ऑब्जेक्ट है जिसका मेस हो, वो भी तो हम मेजर कर सकते हैं। हमारे पास बैलेंस है, इसी के लिए हम जो है ना डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, हम जो है स्केल यूज़ करते हैं, हमारे पास जो है ना डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स है हमारे पास जिनके थ्रू हम लेंथ मेजर कर सकते हैं। इस तरह हम मेस भी मेजर कर सकते हैं। हम वॉच यूज़ करते हैं किसी भी टाइम इंटरवल को मेजर करने के लिए, हम प्रेशर को मेजर कर सकते हैं, हम डेंसिटी को मेजर कर सकते हैं।
تو ہم بولیں گے کہ یہ ساری جو ہے یہ فزیکل کوانٹیٹیز ہے، اور اسی طرح اور بھی جو کوانٹیٹیز جو ایک سینس رکھتا ہو کہ یہ ہم میئر کر سکتے ہیں، تو اسٹوڈنٹس ہم بولیں گے ان کو فزیکل کوانٹیٹیز. ٹھیک ہے. اچھا، اب یہاں پر میں نے یہ بھی لکھا ہے کہ اگر فزیکل کوانٹیٹیز ہے جن کو ہم لوگ میئر کر سکتے ہیں، تو کیا ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ جو کوانٹیٹیز نان فزیکل کوانٹیٹیز ہو؟ کیا ایسے ہو سکتا ہے کہ ہمارے پاس کوانٹیٹیز ہو اور وہ نان فزیکل ہو؟ یعنی ایسی کوانٹیٹیز جن کو ہم میئر نہیں کر سکتے، تو ان کوانٹیٹیز کو ہم بولتے ہیں نان فزیکل کوانٹیٹیز. All those quantities which cannot be measured are called non-physical quantities. اب اسٹوڈنٹس ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی کوانٹٹی ہو جن کو ہم لوگ میئر نہیں کر سکتے؟ تو اس میں آپ کی آ جاتی ہے فیلنگز، آپ کی آ جاتی ہے ایموشنز، آ جاتا ہے پین، آ جاتا ہے کسی چیز کو لائک کرتے ہیں، ڈس لائک کرتے ہیں اسٹوڈنٹس. تو یہ ساری نان فزیکل کوانٹیٹیز ہے، ان کا کوئی سینس نہیں بنتا. اب جس طرح میں کہتا ہوں کہ ایک دیوار ہے جس کی لینتھ ہے فار ایگزامپل جس کی ہائٹ ہے 7 میٹر، ٹھیک ہے، تو اب وہ سب کے لیے 7 ہوگا. لیکن کوئی چیز ہمیں پسند ہے تو وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ سب کو وہ چیز پسند ہو. تو اسی لیے یہ جو لو، ہیٹ، پینز، ایموشنز، یہ ساری جو ہے نا اسٹوڈنٹس، یہ کیا ہے؟ نان فزیکل کوانٹیٹیز ہے کہ ہم ان کو میئر نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، یہ نان فزیکل کوانٹیٹیز آتی ہے. اب اسٹوڈنٹس ہم بولتے ہیں کہ مجھے فزکس بہت اچھی لگتی ہے. تو مجھے اچھی لگتی ہے، شاید ایسے لوگ بھی ہو کہ جن کو فزکس اچھی نہیں لگتی، تو پھر یہ جو ہے اسٹوڈنٹس ہم ان کو نہیں بول سکتے کہ ایک فزیکل کوانٹیٹی ہے. یا میں یہ بھی تو نہیں کہہ سکتا کہ مجھے ایک چیز پسند ہے، فزکس پسند ہے مجھے، لیکن میں تو یہ کوئی نومیریکلی نہیں بتا سکتا کہ مجھے کتنی پسند ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ یہ جو ہے یہ نان فزیکل کوانٹیٹیز ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے 2 کلو گرام جو ہے فزکس پسند ہے، یا مجھے جو ہے نا 5 کلو میٹر پسند ہے، یا 20 ڈگری سینٹی گریڈ جو ہے مجھے فزکس پسند ہے، یا مجھے کوئی اچھا لگتا ہے تو میں اس کو بولتا ہوں کہ آپ مجھے جو ہے نا 5 kg اچھے لگتے ہو. تو یہ ساری نان سینس باتیں ہیں. اسی لیے یہ لو، ہیٹ، پین، ایموشنز، یہ ساری کیا ہے اسٹوڈنٹس؟ یہ نان فزیکل کوانٹیٹیز ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب جن کوانٹیٹیز کو ہم میئر کر سکتے ہیں، میں نے کہا کہ ان کو ہم بولتے ہیں فزیکل کوانٹیٹیز. تو فزیکل کوانٹیٹیز ہمارے پاس 2 طرح کی ہے، ایک ہے بیس فزیکل کوانٹیٹیز اور ایک ہے ڈیرائیوڈ فزیکل کوانٹیٹیز. اب یہاں پر اسٹوڈنٹس ہم ڈسکس کریں گے بیس فزیکل کوانٹیٹیز کو. بیس فزیکل کوانٹیٹیز اسٹوڈنٹس، اس کو ہم فنڈامنٹل کوانٹیٹیز بھی کہہ سکتے ہیں. یہاں پر میں نے لکھا ہے دا minimum number of physical quantities selected and their units are defined and standardized such that in terms of these all other physical quantities can be expressed are called base quantities and the corresponding unit for these quantities are called base unit. اسٹوڈنٹس ہمارے پاس یہ جو بیس کوانٹیٹیز ہے، یہ وہ کوانٹیٹیز ہے، منیمم نمبر ہے، یہ ایک وہ کوانٹیٹیز ہے جن کے تھرو ہم اور کوانٹیٹیز کو ایکسپلین کر سکتے ہیں، کہ اس کے تھرو ہم اور کوانٹیٹیز کے بارے میں انفارمیشن لے سکتے ہیں. ان کو ہم بولتے ہیں بیس کوانٹیٹیز. اور یہ جو خود ہے بیس کوانٹیٹیز، یہ فنڈامنٹل ہے، یہ بیسک ہے، یہ سمپل ہے. ٹھیک ہے. اب ان کو ملٹیپلائی ڈیوائڈ کرنے سے ہم اور کوانٹیٹیز جو ہے وہ ڈیرائیوڈ کر سکتے ہیں، اور بیس کوانٹیٹی کا جو یونٹ ہوگا جن کو ہم لوگ بولیں گے بیس یونٹ. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. اب ڈیرائیوڈ کون سی کوانٹیٹی ہے؟ ڈیرائیوڈ کوانٹیٹی کے بارے میں نے لکھا ہے کہ یہ وہ کوانٹیٹی ہے جو ڈیرائیوڈ کی گئی ہے بیس کوانٹیٹی سے، اسی لیے اس کا نام رکھا گیا ہے ڈیرائیوڈ کوانٹیٹی. Those physical quantities which are derived from base physical quantities and the corresponding unit for these quantities are called derived unit. تو نیکسٹ لیکچر میں اسٹوڈنٹس ہم بولیں گے کہ ڈیرائیوڈ یونٹ کیا ہے اور بیس یونٹ کیا ہے. ٹھیک ہے. ہمارے پاس بیس کوانٹیٹیز جو ہے یہ ہے 7، اور اس کے علاوہ ساری جو ہے وہ کیا ہوگی؟ ڈیرائیوڈ کوانٹیٹیز ہوگی. اور اسی طرح ہمارے پاس بیس یونٹ بھی 7 ہوں گے، اور اس کے علاوہ باقی کیا ہوں گے؟ ڈیرائیوڈس. اب بیس کوانٹیٹیز جو ہے اسٹوڈنٹس، ان کو ملٹیپلائی ڈیوائڈ کرنے سے ڈیرائیوڈ کوانٹیٹی آتی ہے. کیسے آتی ہے یہ ہم اسٹڈی کریں گے نیکسٹ لیکچر میں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.